मोहतरमा नुसरत मेहंदी साहिबा जो भोपाल से हमारे बीच तशरीफ लाई, उर्दू एकेडमी मध्य प्रदेश के सेक्रेटरी के तौर पर उन्होंने अपनी खिदमत भोपाल में बहुत जिम्मेदारी के साथ पूरी की और उसके बाद इस वक्त अल्लामा इकबाल साहित्यिक प्रभाग की सेक्रेटरी हैं मोहतरमा नुसरत मेहंदी साहिबा। एक बहुत ही खूबसूरत लहजे की शायरा, आपने खुद महसूस किया एक एक सिलसिले और एक एक शेर में इस तरह से आप शरीक हुए। मैं आपका भी मशकूर हूँ और मोहतरमा नुसरत मेहंदी साहिबा को भी बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। आगे बढ़ते हैं और एक और शायर से मुलाकात करनी है। आज के अहद में जहाँ सियासत नफरतों को फैलाने की कोशिशें कर रही है, मुख्तलिफ रंगो आहंग से मुख्तलिफ तरीकों से नफरतों को फैलाने की कोशिश की जा रही है, तरह तरह के तासुब सामने लाए जा रहे हैं, उस वक्त जब हम बात बात झिझक कर ये कहते हुए कभी कभी नजर आते हैं कि इतनी आसानी से मिलता नहीं जालिम का खिताब। मोहतरम अकील उमारी साहब तशरीफ रखते हैं, इतनी आसानी से मिलता नहीं जालिम का खिताब, इतनी आसानी से मिलता नहीं। अकील साहब तो शेर पढ़ रहा था इसलिए मैंने वो किया, ऐसा नहीं इनको जालिम नहीं कह रहा हूँ। इतनी आसानी से मिलता नहीं जालिम का खिताब, उसे कहो कि अभी जुल्मों से सितम और उससे कहता कि अभी जुल्मों से सितम और। हमने इस तरह की शेर भी कहे कि इधर हमने ये भी कह के अपनी बात कभी कभी कहने की कोशिश की कि हमें देखो कि अब तक होश हम अपने संभाले हैं, हमें देखो कि अब तक होश हम अपने संभाले हैं, अगर तुम इस जगह होते तो पागल हो गए। अगर तुम इस जगह होते, हमें देखो कि अब तक होश हम अपने संभाले हैं, अगर तुम इस जगह होते तो पागल हो गए होते। साथियों, साथ साथ हम बार बार ये कोशिश करते हैं कि ये मुल्क सिर्फ मोहब्बतों के सहारे आगे बढ़ेगा, मोहब्बतों के सफर पर आगे बढ़ेगा। हमने अक्सर ये पैगाम देने की कोशिश की है कि नाम पर मजहबों की लड़ भिड़ कर यूं ही सड़कों पे कर बहा दोगे, सरहदों ने अगर लहू मांगा दोस्तों सरहदों को क्या करोगे। आइए कहते नौजवान से आपसे मुलाकात कराना चाहता हूँ जिसने इस मकसद को अपना मिशन मानकर मुशायरों में कौमी यकजहती का परचम बुलंद किया है। अमरावती महाराष्ट्र का ये मेहमान शायर डॉक्टर खालिद नैयर के नाम से मुशायरों में बहुत कामयाब और बहुत जिम्मेदारी के साथ अपना कलाम पेश करते हैं। मैं चाहता हूं कि इस्तकबाल कीजिए अमरावती महाराष्ट्र के इस मेहमान शायर जनाब खालिद नैयर। हजरत, बहुत ही खूबसूरत आज का ये मुशायरा और बहुत ही खूबसूरत आप हजरात की समातें, काबिल सताइश और काबिल एहतराम महमूदुल हसन साहब और बरादर अजीज सईद मेहदी साहब और कैफी आज़मी एकेडमी के तमाम ही अराकीन कि जिनकी काविशों से इतने खूबसूरत मुशायरे का इनेकाद आपके शहर में हुआ। बहरहाल मतले से मैं अपनी बात शुरू करता हूँ, देखिए कैसे इजाज़त चाहता हूँ। मतला यूँ का है हजरात कि दिलों को जीतूं वो जादू सिखा गई मुझको, दिलों को जीतूं वो जादू सिखा गई मुझको, वो मेरी माँ थी जो उर्दू सिखा गई मुझको। दिलों को जीतूं वो जादू सिखा गई मुझको, वो मेरी माँ थी जो उर्दू सिखा गई मुझको। मैं उर्दू का हूँ शहदाई गज़ल की शान वाला हूँ, मैं उर्दू का हूँ शहदाई गज़ल की शान वाला हूँ। मोहब्बत नाम है मेरा मैं हिंदुस्तान वाला हूँ, मोहब्बत नाम है मेरा मैं हिंदुस्तान वाला हूँ। तुम्हारी नफरतों में प्यार की खुशबू बसा देंगे, तुम्हारी नफरतों में प्यार की खुशबू बसा देंगे। हमारी बज़्म में आओ तुम्हें उर्दू सिखा देंगे, तुम्हारी नफरतों में प्यार की खुशबू बसा देंगे। हमारी बज़्म में आओ तुम्हें उर्दू सिखा देंगे। वो कहते हैं तुम्हारे शहर को जन्नत बना देंगे, वो कहते हैं तुम्हारे शहर को जन्नत बना देंगे। ये नेताओं के वादे हैं न जाने कब भुला देंगे, ये नेताओं के वादे हैं न जाने कब भुला देंगे। तमाम मुसलमानों की जानिब से एक शेर अपने हिंदू भाइयों की खिदमत में कि हमारा प्यार पारस है ज़रा सा आज़मा लो तुम, हमारा प्यार पारस है ज़रा सा आज़मा लो तुम। हमें छूकर तो देखो हम तुम्हें सोना बना देंगे, हमारा प्यार पारस है ज़रा सा आज़मा लो तुम। हमें छूकर तो देखो हम तुम्हें सोना बना देंगे। जिन्हें पढ़ पढ़ के
نفرت کی بری تعلیم ملتی ہے، جنہیں پڑھ پڑھ کے نفرت کی بری تعلیم ملتی ہے۔ میرے بھائی چلو ایسی کتابوں کو جلا دیں گے، میرے بھائی چلو ایسی کتابوں کو جلا دیں گے، قید زندہ میں شہادت کے حوالوں میں رہے، قید زندہ میں شہادت کے حوالوں میں رہے۔ اے وطن ہم بھی تیرے چاہنے والوں میں رہے، اے وطن ہم بھی تیرے چاہنے والوں میں رہے، قید زندہ میں شہادت کے حوالوں میں رہے۔ اے وطن ہم بھی تیرے چاہنے والوں میں رہے۔ حاکموں کم کرو مہنگائی کی کڑواہٹ کو، حاکموں کم کرو مہنگائی کی کڑواہٹ کو، ذائقہ کچھ تو غریبوں کے نوالوں میں رہے۔ حضرت اتنا اچھا شعر زوردار تالیوں سے میری حوصلہ افزائی کریں آپ۔ حاکموں کم کرو مہنگائی کی کڑواہٹ کو، حاکموں کم کرو مہنگائی کی کڑواہٹ کو، ذائقہ کچھ تو غریبوں کے نوالوں میں رہے۔ دوستو پھول کبھی خار نہیں ہو سکتے، دوستو پھول کبھی خار نہیں ہو سکتے، ہم خدا والے ہیں غدار نہیں ہو سکتے، ہم خدا والے ہیں غدار نہیں ہو سکتے۔ دوستو پھول کبھی خار نہیں ہو سکتے، ہم خدا والے ہیں غدار نہیں ہو سکتے۔ ہم نے اس ملک کی تقدیر سواری ہے سدا، ہم نے اس ملک کی تقدیر سواری ہے سدا، ہم تو دہشت کے گناہگار نہیں ہو سکتے، ہم تو دہشت کے گناہگار نہیں ہو سکتے۔ ندیم بھائی ایک شعر عرض کرتا ہوں معذرت کے ساتھ، کردار تک پہنچنا آپ کی ذمہ داری، دیکھیے گا۔ دوستو پھول کبھی خار نہیں ہو سکتے، ہم خدا والے ہیں غدار نہیں ہو سکتے، ہم نے اس ملک کی تقدیر سواری ہے سدا، ہم تو دہشت کے گناہگار نہیں ہو سکتے۔ آپ چاہیں تو شہنشاہ بنا دیں اس کو، آپ چاہیں تو شہنشاہ بنا دیں اس کو، آپ چاہیں تو شہنشاہ بنا دیں اس کو، ہم تو قاتل کے طرفدار نہیں ہو سکتے۔ حضرات شعر اچھا لگا تو زوردار، شعر اچھا لگا تو زوردار تالیاں آنی چاہیے حضرات، آپ کی تالیوں سے حوصلہ افزائی کریں شعر۔ آپ چاہیں تو شہنشاہ بنا دیں اس کو، آپ چاہیں تو شہنشاہ بنا دیں اس کو، ہم تو قاتل کے طرفدار نہیں ہو سکتے۔ دوستو پھول کبھی خار نہیں ہو سکتے، دوستو فرقہ پرستی کا جنون ہے جن کو، دوستو فرقہ پرستی کا جنون ہے جن کو، وہ کسی کے بھی وفادار نہیں ہو سکتے، وہ کسی کے بھی وفادار نہیں ہو سکتے۔ یہ زباں میری، عقیل بھائی مطلب عرض کرتا ہوں، یہ زباں میری محبت کی صدا بن جائے، یہ زباں میری محبت کی صدا بن جائے، کاش ایسا ہو ہر ایک سانس دعا بن جائے، کاش ایسا ہو ہر ایک سانس دعا بن جائے۔ روشنی پیار کی کم ہونے لگی دنیا میں، روشنی پیار کی کم ہونے لگی دنیا میں، میری ہر دل سے گزارش ہے دیا بن جائے، میری ہر دل سے گزارش ہے دیا بن جائے۔ اتنا مشہور میں ہو جاؤں محبت میں تیری، اتنا مشہور میں ہو جاؤں محبت میں تیری، میرا ہی نام تیرے گھر کا پتہ بن جائے، میرا ہی نام تیرے گھر کا پتہ بن جائے، میرا ہی نام تیرے گھر کا پتہ بن جائے۔ کبھی ہے خار کبھی سنبل و چمیلی ہے، کبھی ہے خار کبھی سنبل و چمیلی ہے، یہ زندگی بھی عجب طرح کی پہیلی ہے، یہ زندگی بھی عجب طرح کی پہیلی ہے، یہ حوصلہ بھی یقیناً ہے داد کے قابل، یہ حوصلہ بھی یقیناً ہے داد کے قابل، ہے بے شمار علم زندگی اکیلی ہے، یہ حوصلہ بھی یقیناً ہے داد کے قابل، ہے بے شمار علم زندگی اکیلی ہے۔ دیا یہ مجھ کو زمانے نے محنتوں کا صلہ، دیا یہ مجھ کو زمانے نے محنتوں کا صلہ، لکیریں مٹ گئیں خالی میری ہتھیلی ہے، لکیریں مٹ گئی خالی میری ہتھیلی ہے۔ ہم نہ خنجر نہ شول رکھتے ہیں، ہم نہ خنجر نہ شول رکھتے ہیں، پیار والے اصول رکھتے ہیں، نفرتیں آپ کو مبارک ہو، ہم تو ہاتھوں میں پھول رکھتے ہیں۔